जगह पे नहीं आ सकते हैं, तो लिहाजा हम यहाँ से लेकर तरनोल से लेकर संगजानी तक के तमाम इलाके पे जलसा करेंगे। संगजानी के नज़दीक एक बहुत बड़ा एक फील्ड है, खाली है, साथ में मुतबादल के तौर पे हम स्क्रीनें भी मुतारफ करा रहे हैं। स्क्रीनें होंगी और वो स्क्रीनें जा बजा खड़ी होंगी ताकि जितने भी लोग आए और काफ़ी ले हो तो वो हर जगह देख सकें। लेकिन ये जो जगह इन्होंने मख्तस की है ये मजाक के मुतरादफ हैं, और यहाँ पे तो ये 5000 लोगों की जगह जो है वो इससे ही भर जाएगी। मेरा ख्याल नहीं है कि इस मैदान में हमारा जलसा हो सकेगा, तो हमें संगजानी की। अभी हम 1.5 घंटा से यहाँ पर मौजूद हैं, छोटे बच्चे से लेकर बूढ़े तक ये साइडों पे आपका इंतज़ार कर रहे हैं, और वो कहते हैं कि तहरीक इंसाफ का जलसा कब है। अराउंडिंग सराउंडिंग में 10 किलोमीटर में सारे पठान बैठे हुए हैं, अगर उनको ही बुला लें तो उनका ये एक हिस्सा भी नहीं है ये जगह। जी तरनोल के पठान तो हमारी मेहमान नवाजी के लिए ज़रूर आएंगे। 22 को क्या मंजर देख रहे हैं आप मरवत साहब के, 22 को क्या मंजर होगा, क्योंकि पंजाब से हैबर पख्तूनहा से पूरे हैबर पख्तूनहा से जिम्मेदारियाँ दे गई हैं काफिले लेके आने की, तो क्या देख रहे हैं 22 को? देखिए उनकी ये कोशिश है हमारे जल से ख़राब करने की। अब खुद देखें, कैमरे की आंख से दिखाएँ क्या ये पाकिस्तान के आवाम के लिए ये जगह काफ़ी है, तो लिहाजा इधर ये इस जगह पर जलसा नहीं हो सकता है। और इंतज़ामिया अगर अपनी मनमानी करेगी तो हम खाली मैदान हैं संगजानी के टुल प्लाजे के नज़दीक, बहुत बड़ा मैदान है, हम फिर काफ़ी लोगों को कहेंगे कि वो वहाँ। अच्छा सर, ऐसे लगता है कि जैसे वफाकी हुकूमत को मोशन लगे हों, सुबह एक मुशीर प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है, एक शाम को करता है, एक सुबह करता है, एक शाम को करता है। आज तो मुसद्दक मलिक ने तहरीक इंसाफ को खवारिज कह दिया और कहा है कि जनाब ये जो है खवारिज हैं, और फिर आखिर में जाके कहते हैं कि हम इनके साथ मुज़ाकरात करना चाहते हैं। ये हुकूमत इतनी वासुल बाख तक क्यों है, क्या मसला? वासुल बाख की आपने देखनी है तो कल के वो जो आजकल इनके तर्जमान हैं मलिक साहब, वकील, जो वकील मलिक उनकी वो प्रेस कॉन्फ्रेंस देख लें जिसमें वो कहता है कि जी देखो पाकिस्तानियों ये कर रहे हैं ये कर रहे हैं, लेकिन इस कौम की समझ नहीं आ रही है कि ये कौम क्यों इतनी ज़्यादा लगाव इमरान खान के साथ रखती है, ये इनका बयानिया है, तो इन पे अफरीन है। बहरहाल मोशन का इलाज है और वो 22 अगस्त को इंशाल्लाह इनका इलाज होगा जब लाखों के काफिले आएंगे, ये हमें इस महदूद जगह तक महदूद नहीं कर सकते। मगर आपने कैप पहनी हुई है पी कैप, इसके ऊपर मर्सिडीज़ बेंज का लोगो बना हुआ है और मर्सिडीज़ बेंज पूरी दुनिया में मशहूर है कि किसी भी वो प्रॉब्लम से, किसी भी धक्के दौड़े से, किसी भी पुल से निकल जाती है। अब आप निकालने आए हैं? नहीं, मैं तो आया हूँ जगह का मुलाहिज़ा करने और इसके बाद स्ट्रेटजी बनाने के हम जलसा यहाँ पर कर सकेंगे। अब मैं दूसरी जगह पर जा रहा हूँ, उस ग्राउंड को देखने जा रहा हूँ जहाँ पे हमारा ख्याल है कि हम शायद लोगों को एकोमोडेट कर सके, अदरवाइज़ भी मुतबादल के तौर पे ये जितने 8-10 किलोमीटर के एरिया हैं इसमें स्क्रीनें खड़ी होंगी, और खुदा न खासा अगर हमें किसी जगह तक महदूद करने की कोशिश की जाती है जो मुमकिन नहीं है, फिर भी स्क्रीनों के जरिए जलसे की तमाम कार्रवाई सामीन को पहुँच सके। किसी भी सूरत जलसा मनसूख हो सकता है नक्श अमन का कोई मसला बनाकर? नक्श अमन क्या मतलब? नक्श अमन क्या है? वो अमन तो आया ही नहीं, पूरे मुल्क में नहीं है, मारदाड़ शुरू है, बदामनी है, तो यहाँ हमारे जलसे से नक्श अमन वो दिन गए जब खलील खान फाख्ता उड़ाया करते थे, एनओसी नहीं दे रहे हैं। जलसा हम करेंगे चाहे ये नक्श अमन लाएँ या चाहे खवारिज को लाएँ। अच्छा मरवत साहब, ये बता दें लास्ट टाइम रात के 1 बजे पहुँच के तमाम इंतजाम उखाड़ दिए गए थे इस्लामाबाद पुलिस की जानब से, इंतजामिया की जानब से, अगर इस दफ़ा भी इंतजाम किए जाते हैं और रातों रात आते हैं उखाड़ देते हैं, फिर क्या स्ट्रेटजी हो? इस दफ़ा उखाड़ने के लिए कुछ होगा ही नहीं, हम वो पोर्टेबल स्टेज लेकर आएंगे, ठीक है, जो मुतहर्रिक स्टेज होगा। और दूसरी बात ये है कि लोगों को मैं कहना चाहता हूँ कि वो 21 तारीख को पहुँचें इस्लामाबाद में, भिंडी में जो है वो रिहाइश पजीर हो, क्योंकि इनसे खैर की तवक्को नहीं है, इन्होंने पंजाब की तरफ से जो काफ़िले आएंगे रोकने की कोशिश ज़रूर करेंगे। हमें इलम हुआ है कि डिप्टी कमिश्नर और पुलिस ऑफिसर को टास्क किए गए हैं कि किसी भी सूरत में काफिलों को आगे नहीं बढ़ने देने हैं, लेकिन तमाम लोगों को हम कहना चाहते हैं उनका ख्याल ये है कि काफिले बने ना पाए, जब एक दफ़ा 1000 का काफिला बनेगा फिर रोक नहीं सकते। खैबर पख्तूनख्वा से जो काफिले आने हैं उन्होंने भी पंजाब से गुजर के आना है, अटक से गुजर के आना है, तो अगर वहाँ कंटेनर लगा दिए गए, रस्ते बंद कर दिए गए, फिर
خیبر پختونخوا کے لوگ اپنا راستہ بنانا چاہتے ہیں، وہ جب آئیں گے تو ان کی تسلی ہو جائے گی۔ کرینے سے لے کے آئیں گے؟ جی، کرینے بھی لے کر آئیں گے، اور پورا پختونخوا جو ہے علی امین خان کی سربراہی میں پنجاب میں داخل ہوگا، اور مہمان نوازی کے لیے ادھر ہم کھڑے ہوں گے۔ چلیں جی، بہت شکریہ۔ آپ تو متوقع ہیں کتنے کے لوگ یہاں پہ پہنچیں گے، کوئی فگر آپ کے؟ اگر راستے کھلے ہوں تو 10 لاکھ سے زیادہ لوگ آئیں گے، لیکن اگر صعوبتیں اور تکالیف ڈالی جاتی ہیں تو نوجوان تو پہنچیں گے، اور میرا خیال ہے کسی بھی صورت میں یہ جلسہ 2-2.5 لاکھ سے کم نہیں ہوگا۔ لیکن جو پنجاب کی انتظامیہ ہے، انہوں نے ڈپٹی کمشنرز نے کافی آرڈرز پاس کر دیے گئے ہیں اور لوگوں کو نظر بند کیا جا رہا ہے۔ پنجاب کی انتظامیہ سے لگتا ہے جیسے وہ کنٹینر بھی رکھیں گے، روڈوں کے اوپر کھندکے بھی کھودیں گے، رستے روکے جائیں گے، تو پھر اسٹریٹجی کیا ہوگی پاکستان تحریک انصاف کی؟ دیکھیے، سب کو انڈر گراؤنڈ جانا چاہیے، سب کو انڈر گراؤنڈ جانا چاہیے، پکڑا ہی نہیں دینی ہے، ٹھیک ہے نا؟ جس طرح میں نے، اب یہاں سے نکلنا ہی ہوگا کیونکہ وہ کام کو اطلاع ہو گئی ہوگی، کوئی نہ کوئی بہانہ یہ ڈھونڈ ہی نکالیں گے ہمارے لیے، تو لہٰذا یہاں تک ٹاکس کافی ہے۔ میں نے ذرا ادھر ادھر بھی پھرنا ہے، اور میں نہیں چاہتا ہوں کہ 22 اگست سے پہلے میں گرفتار ہو۔ اچھا سر، سننے میں آ رہے کہ رابی نفری طلب کر لی گئی ہے، چھٹیاں منسوخ کر دی گئی ہیں پولیس والوں کی، تو آپ کے خلاف پلان بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں، تیار ہیں اس کے لیے؟ دیکھو، پولیس کی نفری بلائی گئی تو قوم ڈر جائے، شاہ بس بھیگی بلی کی طرح، ہاں جی پولیس آ گئی ہے۔ مرحبا صاحب، لعنت ہو ایسے لوگوں پر جو یہ سن کے ڈر جائیں پولیس آ گئی، کیا ہو جائے گا؟ او بھائی، کبھی تم اپنی ذرا آنکھیں نکال کے بھی تو دیکھو، کتنا مزہ ہے اس میں کہ آدمی جو ہے جمع مردی سے اپنے حقوق کے حصول کے لیے نکلتا ہے۔ یہ اب تو پی ٹی آئی کے لوگ ٹرین ہو گئے ہیں، پولیس کی پکڑ دکڑ، یہ چینا جپٹی، یہ سینا زوری، لہٰذا اب تو میرے خیال میں ڈر اور خوف نہیں ہونا چاہیے۔ اچھا مروہ صاحب، آپ یہاں پہ جو ہے وہ مہمان نوازی کے لیے تیار ہیں، تو آپ کے حلقے کی عوام کے لیے کیا میسج ہے، ان کو کون لیڈ کرے گا؟ میرے حلقے کے مہمان کل آ جائیں گے اور انشاءاللہ ہم کل سے تیار ہوں۔ اچھا مروہ صاحب، آپ ابھی پہنچے ساتھ ہی اسلام آباد پولیس بھائی، ادھر ہم چلے جاتے ہیں، مثال ہماری آئس اور پاؤڈر کی طرح ہے، سمجھ گئے نا؟ وہ پولیس والوں کے ساتھ ویسے بھی ہمارا دیرینا یارانہ ہے، 32 سال ہو گئے ہیں کرمنل جسٹس سسٹم میں۔ سر، پولیس کی درشا کے آگے کوئی اگر سوال نہ ہو۔ اچھا سر، یہ ایک سوال یہ ہے، اگر ہماری آدھے گھنٹے اور ہم رک گئے تو پورا ترنول آ جائے گا۔ اچھا مروہ صاحب، آپ ممبر قومی اسمبلی ہیں، اور کل سے خبر آئی ہے کہ قومی اسمبلی میں چوہے آ گئے ہیں، اور چوہوں کے لیے حکومت کی جانب سے 12 لاکھ کا بجٹ ہے، یہ خبریں کل سے گردش کر رہی ہیں۔ پہلے سے ہی قومی اسمبلی میں کتنے دہائیوں سے چوہے پڑے ہوئے ہیں، کیا علاج ہے چوہوں کا، علاج کیا ہے پھر؟ یہ سسٹم جب تک اور حال نہیں ہوگا، اس ایوان میں فارم 47 کے ذریعے چوہے ہی آئیں گے۔ مرمت صاحب آئے گا اور انشاءاللہ بھی جلسہ ہوگا، ضرور ہوگا۔ بات سنیں، ہم سب نے یہاں پہ جلسہ کرنا ہے، اور ضروری نہیں ہے اس میدان میں کریں، یہ سنگجانی کے پاس ایک بہت بڑی فیلڈ ہے، اور میں علی امین خان سے رابطہ کرتا ہوں، اس کو ہم فائنل کرتے ہیں، پھر سوشل میڈیا کے ذریعے لوگوں کے ساتھ ہم شیئر کرتے ہیں، اور ان کو بتا سکے کہ انہوں نے، بہرحال جو بھی ترنول پہنچے گا تو ترنول سے لے کر سنگجانی تک کا علاقہ جو ہے ہماری جلسہ گاہ ہے۔ انشاءاللہ، عمران خان زندہ باد، عمران خان زندہ باد۔